परदेसियों की ऐसी ऐसी कहानियां सुनने को मिलती हैं कि कलेजा मुंह को आता है। आसफ नामी लड़का सऊदी अरब आता है और यहाँ बुलाया था बिजली के काम के लिए। उनके पास बिजली का काम नहीं था। उसे कहते हैं ब्लॉक जो होते हैं, जो बिल्डिंग बनती है, ये उठाओ। वो बोलता है मैं इस काम के लिए नहीं आया। और इसी काम पे बहस हुई है अरबी की और आसफ की। अरबी ने आसफ के मुंह पे थप्पड़ दे मारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लिखा परदेस किस्मत में, लिखा परदेस किस्मत में, वतन को याद क्या करना, जहाँ बेदर्द हाकम हो वहाँ फरियाद क्या करना। पाकिस्तान के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। वहाँ पे सर ढांक के अपने आप के ख़ानदान को चलाना बड़ा मुश्किल हो गया। तो आसफ ना चाहते हुए भी ना अपने बहन भाई माँ बाप बच्चों का जो था ना रिज़्क़ माश के लिए रुख करता है सऊदी अरब का। यहाँ पे कोई कंपनी आती है, वो इंटरव्यू लेती है और इंटरव्यू में पास करता है आसफ। ये एक टेक्नीशियन था जो बिजली का काम, सिंगल फेज, 3 फेज सारे काम जानता था। इसकी सैलरी सेलेक्ट होती है 2200 रियाल। तो चंद माह जो प्रोसीजर होते हैं उसके बाद पहुंच जाता है सऊदी अरब। जब सऊदी अरब पहुंचता है तो बड़े सुहाने ख्वाब लेके जा रहा था कि मेरी 2200 सैलरी है, 1200 घर भेजूंगा, 1000 जमा करूंगा, साल में इतने पैसे जमा हो जाएंगे, मैं तो बड़ा अमीर शख्स बन जाऊंगा, मैं तो पाकिस्तान का सबसे अमीर शख्स बन जाऊंगा, इतने पैसे जमा हो जाएंगे। पर उसे क्या पता था उसके साथ होने क्या वाली है। एयरपोर्ट पे उतरा है, जब जहाज़ से बाहर निकला है तो गर्म हवाओं के थप्पड़ पड़े मुंह पे, कांप गया। तो आगे जब आया जहाँ पे पासपोर्ट चेक होते हैं, वहाँ जब उसकी बारी आई, पासपोर्ट रखा, वो क्लियर हो गया। अब फिंगरप्रिंट चेक करने गया तो फिंगर नहीं उसके शो हो रहे। वो आदमी पहले 1 घंटा लाइन में लगने के बाद बारी आई फिंगरप्रिंट की, वहाँ फिंगर नहीं शो हो रहे। वह अरबी से नाराज़ होता है, जा हाथ साफ़ कर, क्या हाथ साफ़ कर, हाथ साफ़ कर। 2-3 बार हाथ साफ़ किया ना, अरबी जो था वहाँ पे खड़ा था ना, उसने गुस्से में कहा सबसे पीछे जा। उसको सबसे पीछे भेज दिया। हाथ साफ़ करता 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 दोबारा घंटे बाद बारी आई है और वहाँ पहुँचा है। फिर जब लगाया है तो पहली बार में क्लियर हो गया। अब आगे पहुँचा है तो सामान जनाब उसका वहीं पे कभी बिखर गया, बार बार आ रहा है जा रहा, खुल गया सामान उसका। सामान समेट के बाहर निकला है। अब उसको ये था कि मेरे लिए बड़ी सी गाड़ी खड़ी होगी, लेमोजिन खड़ी होगी, मैं इंजीनियर आ गया हूँ, पता नहीं मैं कौन सी तोप आ गया हूँ। एयरपोर्ट पे खड़ा है, कोई वो गाड़ी नहीं है। जो नंबर दिया हुआ था उस नंबर पे किसी के फ़ोन लेके कॉल की है, उनको बताया मैं एयरपोर्ट पे खड़ा हूँ। वो कहते हैं आती है गाड़ी, इंतज़ार करो। वहाँ 4 घंटे तक खड़ा रहा। 4 घंटे बाद सूडानी आया पिकअप से लेके, पाकिस्तानी ताल आ जाओ, गाड़ी में बैठो। गाड़ी में बिठाया उसको, गाड़ी में उठा के ले गया गंदे से इलाके में, सहरा सा इलाका था। एक बिल्डिंग बनी है, बिल्डिंग में लेके गया। बिल्डिंग के बाहर जूतों की स्मेल आ रही है और गंदे जो डांगरियाँ हैं ना उनकी स्मेल आ रही है, कपड़े ही कपड़े हैं। और वहाँ पे कई कमरे हैं, कमरे के बाहर पानी खड़ा है, गंदा है बिल्कुल। बड़ा परेशान हुआ, ये सऊदी अरब है। आखिर एक कमरे में उसको कहता है इस कमरे में चले जाओ, वहाँ बिस्तर लगा हुआ है। जो कमरे में दाखिल आता है तो वहाँ पे सिगरेट की, पान की, छालिया की अजीब अजीब स्मेल आ रही होती है। वो सोचता है लोग यहाँ कैसे रहते होंगे। और वहाँ जाता है, थोड़ी देर बाद ही जो सूडानी है उसे कहता है बाहर आ जाओ, खाना लेके आया होता है। ये काफ़ी भूखा था, खाना खाता है पेट भर के, शुक्र अदा करता है अल्लाह का। और जब जाता है बिस्तर पे लेटने के लिए, इसकी आँख लग जाती है और सोता रहता है। कोई 8-10 घंटे सोता है। अगले दिन, दूसरे दिन सूडानी आता है उसको, चलो भाई तुम्हें लेके जाना है अरबी के पास। अरबी के पास लेके आए, उसने नाम पता सब लिख लिखा के काम पे ले जाओ। काम पे लेके गए तो वहाँ पे काम था उसका, तोप जो होते हैं जिससे बिल्डिंग बनती है, जिसको ब्लॉक कहते हैं अरबी में, उर्दू में तो ब्लॉक कहते हैं हम लोग, उर्दू में, और इंग्लिश में, अरबी में तोप कहते हैं उसको। वो उठा के पकड़ाने थे, रखने थे। वो थोड़ा तो काम किया, इतने वजनी वजनी थे। कुछ तो होते हैं खाली, कुछ होते हैं पूरे कवर होते हैं, बड़े वजनी होते हैं। ये कहता है मैंने ये काम नहीं करना, वो कहता है यही काम करना है। वो कहता है मेरे वीज़ा आया है बिजली वाले का, मैंने काम करना है बिजली का, नहीं तो मुझको वापस भेज दो। सूडानी की और पाकिस्तानी की तकरार होती है। सूडानी उसको फिर बिठाता है गाड़ी में, ले जाता है अरबी के पास। उससे कहता है ये देखो कितनी बहस कर रहा है, बोलता मैंने काम नहीं करना। वो एक और पाकिस्तानी को बुलाता है, उसे कहता है ये क्या बोल रहा है बताओ हमको। वो पाकिस्तानी को बताता है, आसफ नामी लड़का, कि मैंने ये काम नहीं करना, मुझे बताया था बिजली का काम है, अगर आपके पास बिजली का काम नहीं है मुझको वापस भेज दो।
عربی سے وہ کہتا ہے دوسرا پاکستانی کہ یہ کہہ رہا ہے میں بجلی کام کرنا ہے، میں توپ کا کام نہیں کرنا، یہ براق نہیں اٹھانے میں نے۔ وہ عربی کہتا ہے دیکھو ابھی ہمارے پاس بجلی کا کام نہیں ہے، جو کام ہے یہی کر لو۔ کہتا نہیں میں نے یہ کام نہیں کرنا۔ اب یہ اکھڑ گیا، ادھر وہ بھی اکھڑ گیا۔ عربی کو نا اس کی تو میں تکرار پہ غصہ آ گیا، اس نے تھپڑ دے مارا منہ پہ۔ جب تھپڑ دے مارا آصف میں تو پورا پاکستانی جاگ گیا، میں چھوڑوں گا نہیں، یہ وہ بدتمیزی کی، گالی گلوچ ہوئی وہاں پہ۔ عربی نا اس سے کہتا ہے اس کا اکڑ میں توڑتا ہوں اس کی اکڑ۔ کہتا ہے اس کو جہاں میرا مزرعہ ہے نا، جیسے ڈیرے ہوتے ہیں یہاں پہ، یہاں ڈیرے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں نا، وہاں صحرا میں دور بکریاں بکریاں ہوتی ہے، دنیا کی اور کوئی چیز نہیں ہوتی۔ کہتا ہے وہاں چھوڑا اس کو، سودانی گاڑی میں بٹھاتا ہے، وہاں چھوڑ آتا ہے، کہتا ہے یہ بکریاں ان کو دھیان رکھنا ہے، ان کو چرانا ہے تم نے۔ پہلے وہاں پہ ایک اور آدمی کام کر رہا تھا، سودانی اس کو ساتھ لے آتا ہے۔ اب جناب آصف ان بکریوں کو دیکھتا ہے، وہاں بکریاں ہیں، اونٹ ہیں، پورا دن ان کے ساتھ رہتا ہے۔ آصف ان کو دیکھتا رہتا ہے، آسمان کو تکتا رہتا ہے، جب آسمان نکل سورج نکلتا ہے، پاگل سا ہو گیا۔ وہاں پہ رکا 1 مہینہ۔ 1 مہینے میں بالکل ایسا تھا، کبھی بے ہوش ہو جاتا تھا، کبھی بکریوں کو مار رہا ہے، کبھی اپنے آپ کو منہ پہ مار رہا ہے، تھپڑ مار رہا ہے، بالکل نا ذہن توازن خراب ہو گیا اس کا، پاگل ہو گیا پراپر۔ اب عربی دیکھتا ہے کہ یہ تو واقعی پاگل ہو گیا ہے۔ پہلے سوچتا ہے ڈرامے کر رہا ہے جان چھڑانے کے لیے، جب اس کو واقعی معلوم پڑا یہ پاگل ہو گیا تو کہتا ہے اس کی ٹکٹ کراؤ، خروج لگاؤ اور اس کو بھیج دو پاکستان۔ پاکستان میں اس کے خاندان والوں کی ابھی تک اس سے ایک بار بھی بات نہیں ہوئی جب سے سعودی عرب آیا۔ وہ پریشان کہ ہمارا بیٹا پتہ نہیں کہاں گیا ہے۔ اب اس کو 1 مہینے بعد دوبارہ انہوں نے ٹکٹ بنا کر نا پاکستان بھیج دیا۔ یہاں پہ لاہور اترا ایئرپورٹ پہ، آگے اس کا گاؤں تھا، جو شہر تھا مرید کے تھا، وہاں جانا تھا۔ اب اس کے پاس نہ کوئی بیگ تھا نہ کچھ، وہ اترا ہے گندے مندے کپڑوں میں، وہاں پہ گھوم رہا ہے، ایئرپورٹ سے باہر آ گیا، اسے کچھ یاد نہیں ہے میں نے کہاں جانا ہے۔ کبھی یہاں جا رہا ہے، کسی سے مانگ کے کھا لیا، کسی چھین کے کھا لیا، کرتے کرتے 1 مہینہ اس نے لاہور کی سڑکوں پہ گزار دیا۔ پھٹے کپڑے، برا حال، بال بڑے ہوئے، داڑھی بڑی ہوئی، گندی بدبو اس کے پاس سے آ رہی ہے۔ قدرتی بات ہے اس کا ہمسایہ وہاں پہ لاہور میں کچھ کام سے تھا، اس کی نظر پڑتی ہے، بڑا غور سے دیکھتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہی ہے۔ وہ فون کرتا ہے، وہ فون کرتے ہیں گھر میں کہ آپ کا جو بیٹا تھا آصف، وہ سنا سعودیہ گیا تھا۔ کہتا ہاں۔ کہتا سعودیہ تو نہیں گیا، وہ تو لاہور میں ہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کیسی بات کرتے ہیں، ہم تو اپنے ہاتھوں سے اس کو چھوڑ کے آئے ایئرپورٹ پہ، ہمارے سامنے ٹاٹا بائے بائے کر کے اوپر چلا گیا تھا۔ کہتے ہیں نہیں وہ تو لاہور میں ہے۔ اس کے گھر والے کہتے ہیں وہ غلطی لگی ہوگی، وہ تو سعودی عرب گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں پھر بھی مجھے یہاں لڑکا ملا ہے، بالکل آصف کی طرح لگتا ہے، آپ ادھر آ جاؤ، میں بتاتا ہوں ایڈریس، وہاں پہنچ جاؤ۔ زیادہ دور نہیں ہے مرید کے، وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں وہ لوگ۔ اتنے جو ہمسایہ نا اس کو اس جگہ پہ لے کے جاتا ہے، منہ ہاتھ دھلواتا ہے، اس کی جو داڑھی بڑی اس کو کٹواتا ہے، بادشاہ کتراتا ہے اس کے، تو بالکل وہی لگتا ہے آصف ہے۔ اتنی دیر میں جو اس کے گھر والے آتے ہیں، اس کی ماں، بہن، باپ، بھائی، بیوی، بچے، سب پریشان تھے، سب آ گئے۔ جب آ کے ان کو دکھاتے ہیں آصف ان کو دیکھتا ہے، دیکھتا ہی رہتا ہے۔ بہت مشکل سے جا کر نا ماں کو جا کے جب پہچانا ہے اس نے، پھر گلے لگا ہے، روتا ہے اور بہت رویا۔ اب سارے پریشان کہ ہم نے بیٹے کو اپنے مستقبل کے لیے، گھر کے مستقبل کے لیے، بچوں کے لیے سعودی عرب بھیجا تھا، یہاں پہ کیسے پہنچ گیا؟ لو جی وہاں تو اس کو جب رو رو کے بے ہوش ہو گیا، اس کو پھر والدین، اس کے بہن بھائی سب لے گئے ہسپتال میں۔ وہاں پہ رہا کچھ 6 مہینے ہسپتال میں، دوائیاں کھاتا رہا، ہسپتال سے آ گیا مہینے ڈیڑھ بعد، دوائیاں کھاتا رہا، پھر جا کے ہوش آئی ہے۔ ریال نا سب کو راس نہیں آتے، ریال بڑے ظالم ہیں، جہاں پہ ریال ملتے ہیں وہاں رشتے چلے جاتے ہیں، وہ جہاں رشتے رہتے ہیں وہاں ریال نہیں آتے۔ آصف نے ریال تو نہیں کمائے، رشتے دار کما لیے دوبارہ، ماں باپ کا، بہن بھائی کا، بیوی بچوں سب کا پیار کما لیا۔ اس کا شاید رزق یہیں پہ لکھا تھا۔ ہر بندے کا رزق پردیس میں، ہر بندے کا رزق نہیں ہوتا۔ آپ نے دیکھے ہوں گے 100% اگر بندے جاتے ہیں نا عرب یا مڈل ایسٹ میں کہیں بھی جاتے ہیں، ان میں سے 15% یا 20% بندے ہو جائیں جو کامیاب ہوتے ہیں، جن کو کہتے ہیں صحیح کامیاب، جو پیسوں میں کھیلتے ہیں۔ باقی 20% جو ہوتے ہیں نا وہ بس ڈنگ ڈپاؤ ہوتے ہیں، وہ گھر بنا لیا، وہ پلاٹ لے لیا اتنا، اور باقی جو رہ جاتے ہیں جتنے بھی گئے ہوتے ہیں وہ کسی کی دہاڑی لگ گئی کبھی نہ لگی۔ کہتے ہیں نا کہ 6 دن چھٹی 6 دن ویلے
اور 7वें दिन जो है ना जुम्मा है उसकी छुट्टी करनी है, यही काम है। आजकल प्रदेश के हालात भी पाकिस्तान से अच्छे नहीं हैं। अल्लाह ताला हम सबको वहीं पे कोई कारोबार बनाने की तौफीक अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। परदेसी बड़ी मुश्किल में है, इनकी ना इनकी इज़्ज़त दिया करो, एहतराम किया करो। ये कोई आम बंदे नहीं हैं। ये जो वहाँ पे घर में सूखी रोटी नहीं खाते थे ना, हमको फ्रेश रोटी खाई चाहिए। यहाँ पे रोटी लाते हैं एक दिन, जिसको खुबस कहते हैं, जो आप एक बार भी ना खाओ, उसको सुबह भी खाएंगे। उसी रोटी में से पैकेट में होती 4 रोटियाँ, एक को सुबह खा लिया, 2 दोपहर को खा ली, 1 शाम खा ली। सालन कभी गर्म किया, कभी फ्रिज से निकाला ठंडा ही खा लिया। कपड़े तो इस्त्री यहाँ भूल जाते हैं। मुझे याद नहीं है कि अगर कभी कभी कपड़े इस्त्री की हों तो। अल्लाह ताला खुश रखे आपको। आप बड़े किस्मत वाले हैं जो अपने देश में बैठे हैं। परदेशियों के बारे में एक लाइन लाजमी कहिएगा। अल्लाह हाफिज़।